256वां दिन पुराने अहदनामा में से आज की तलावत। यसाया नबी का सहीफा, उसका 30वां बाब, 19वीं आयत से लेकर 32वें बाब की 20वीं आयत तक। क्योंकि ऐ सयूनी कौम जो यरूशलेम में बसेगी, तू फिर ना रोएगी। वो तेरी फरियाद की आवाज सुनकर यकीनन तुझ पर रहम फरमाएगा। वो सुनते ही तुझे जवाब देगा। और अगरचे खुदावंद तुझको तंगी की रोटी और मुसीबत का पानी देता है, तो भी तेरा मुअल्लम फिर तुझसे रूपोश ना होगा, बल्कि तेरी आंखें उसको देखेंगी। और जब तू दाहिनी या बाईं तरफ मुड़े, तो तेरे कान तेरे पीछे से ये आवाज सुनेंगे कि राह यही है, इस पर चल। उस वक्त तू अपनी खोदी हुई मूर्तों पर मढ़ी हुई चांदी और ढाले हुए बुतों पर चढ़े हुए सोने को नापाक करेगा। तू उसे हैज के लता की मानद फेंक देगा। तू उसे कहेगा, निकल दूर हो। तब वो तेरे बीज के लिए जो तू जमीन में बोए बारिश भेजेगा, और जमीन की अफजाइश की रोटी का गल्ला उम्दा और कसरत से होगा। उस वक्त तेरे जानवर वसी चरागाहों में चरेंगे, और बैल और जवान गधे जिनसे जमीन जोती जाती है लजीज चारा खाएंगे, जो बेलचा और छाछ से फटका गया हो। और जब बुर्ज गिर जाएंगे और बड़ी खून रेजी होगी, तो हर एक ऊंचे पहाड़ और बुलंद टीले पर चश्मे और पानी की नदियां होंगी। और जिस वक्त खुदावंद अपने लोगों की शिकस्तगी को दुरुस्त करेगा और उनके जख्मों को अच्छा करेगा, तो चांद की चांदनी ऐसी होगी जैसी सूरज की रोशनी, और सूरज की रोशनी 7 गुनी बल्कि 7 दिन की रोशनी के बराबर होगी। देखो, खुदावंद दूर से चला आता है। उसका गजब भड़का और धुएं का बादल उठा। उसके लब कहर आलूदा और उसकी जुबान भस्म करने वाली आग की मानद है। उसका दम नदी के सैलाब की मानद है जो गर्दन तक पहुंच जाए। वो कौमों को हलाकत के छाज में फटकेगा और लोगों के जबड़ों में लगाम डालेगा ताकि उनको गुमराह करे। तब तुम गीत गाओगे जैसे उस रात गाते हो जब मुकद्दस ईद मनाते हो, और दिल की ऐसी खुशी होगी जैसी उस शख्स की जो बांसुरी लिए हुए खरामा हो कि खुदावंद के पहाड़ में इस्राएल की चट्टान के पास जाए। क्योंकि खुदावंद अपनी जलाली आवाज सुनाएगा और अपने कहर की शिद्दत और आतिश सोजान के शोले और सैलाब और आंधी और औलों के साथ अपना बाजू नीचे लाएगा। हाँ, खुदावंद की आवाज ही से असूर तबाह हो जाएगा। वो उसे लठ से मारेगा, और उस कज़ा के लठ की हर एक ज़र्ब जो खुदावंद उस पर लगाएगा दफ और बरबत के साथ होगी, और वो उसे सख्त लड़ाई लड़ेगा। क्योंकि तूफत मुद्दत से तैयार किया गया। हाँ, वो बादशाह के लिए गहरा और वसी बनाया गया है। उसका ढेर आग और बहुत सा ईंधन है, और खुदावंद की सांस गंधक के सैलाब की मानद उसको सुलगाती है। यसाया नबी का सहीफा, उसका 31वां बाब। उन पर अफसोस जो मदद के लिए मिस्र को जाते और घोड़ों पर इत्मीनान करते हैं और रथों पर भरोसा रखते हैं, इसलिए कि वो बहुत हैं, और सवारों पर इसलिए कि वो बहुत जोरावर हैं, लेकिन इसराइल के कद्दूस पर निगाह नहीं करते और खुदावंद के तालिब नहीं होते। पर वो भी तो अक्लमंद है और बला नाजिल करेगा और अपने कलाम को बातिल ना होने देगा। वो शरीरों के घराने पर और उन पर जो बदकिरदारों की हमायत करते हैं चढ़ाई करेगा। क्योंकि मिस्री तो इंसान है, खुदा नहीं, और उनके घोड़े गोश्त हैं, रूह नहीं। सो जब खुदावंद अपना हाथ बढ़ाएगा तो हमायती गिर जाएगा, और वो जिसकी हमायत की गई पस्त हो जाएगा,
اور وہ سب کے سب اکٹھے ہلاک ہو جائیں گے۔ کیونکہ خداوند نے مجھ سے یوں فرمایا ہے کہ جس طرح شیر ببر، ہاں جوان شیر ببر اپنے شکار پر سے گراتا ہے، اور اگر بہت سے گڈریے اس کے مقابلے کو بلائے جائیں تو ان کی للکار سے نہیں ڈرتا اور ان کے ہجوم سے تب نہیں جاتا، اسی طرح رب الافواج کوہ سیون اور اس کے ٹیلے پر لڑنے کو اترے گا۔ منڈلاتے ہوئے پرندہ کی طرح رب الافواج یروشلم کی حمایت کرے گا۔ وہ حمایت کرے گا اور رہائی بخشے گا، رحم کرے گا اور بچا لے گا۔ اے بنی اسرائیل، تم اس کی طرف پھرو جس سے تم نے سخت بغاوت کی ہے، کیونکہ اس وقت ان میں سے ہر ایک اپنے چاندی کے بت اور اپنی سونے کی مورتیں جن کو تمہارے ہاتھوں نے خطا کاری کے لیے بنایا نکال پھینکے گا۔ تب اسور اسی تلوار سے گر جائے گا جو انسان کی نہیں، اور وہی تلوار جو آدمی کی نہیں اسے ہلاک کرے گی۔ وہ تلوار کے سامنے سے بھاگے گا اور اس کے جوان مرد خراج گزار بنیں گے، اور وہ خوف کے سبب سے اپنے حسین مکان سے گزر جائے گا، اور اس کے سردار جھنڈے سے خوف زدہ ہو جائیں گے۔ یہ خداوند فرماتا ہے جس کی آگ سیون میں اور بھٹی یروشلم میں ہے۔ یسایہ نبی کا صحیفہ، اس کا 32واں باب۔ دیکھ، ایک بادشاہ صداقت سے سلطنت کرے گا اور شہزادے عدالت سے حکمرانی کریں گے، اور ایک شخص آندھی سے پناہ گاہ کی مانند ہوگا، اور طوفان سے چھپنے کی جگہ، اور خشک زمین میں پانی کی ندیوں کی مانند، اور ماندگی کی زمین میں بڑی چٹان کے سایہ کی مانند ہوگا۔ اس وقت دیکھنے والوں کی آنکھیں دھندلی نہ ہوں گی اور سننے والوں کے کان شنوا ہوں گے۔ جلد باز کا دل عرفان حاصل کرے گا، اور لکنتی کی زبان صاف بولنے میں مستعد ہوگی۔ تب احمق بامروت نہ کہلائے گا، اور بخیل کو کوئی سخی نہ کہے گا، کیونکہ احمق حماقت کی باتیں کرے گا، اور اس کا دل بدی کا منصوبہ باندھے گا کہ بے دینی کرے، اور خداوند کے خلاف دروغ گوئی کرے، اور بھوکے کے پیٹ کو خالی کرے، اور پیاسے کو پانی سے محروم رکھے۔ اور بخیل کے ہتھیار زبون ہیں، وہ برے منصوبے باندھا کرتا ہے تاکہ جھوٹی باتوں سے مسکین کو اور محتاج کو جبکہ وہ حق بیان کرتا ہو ہلاک کرے۔ لیکن صاحب مروت سخاوت کی باتیں سوچتا ہے، اور وہ سخاوت کے کاموں میں ثابت قدم رہے گا۔ اے عورتو، تم جو آرام میں ہو، اٹھو، میری آواز سنو۔ اے بے پرواہ بیٹیوں، میری باتوں پر کان لگاؤ۔ اے بے پرواہ عورتوں، سال سے کچھ زیادہ عرصہ میں تم بے آرام ہو جاؤ گی، کیونکہ انگور کی فصل جاتی رہے گی، پھل جمع کرنے کی نوبت نہ آئے گی۔ اے عورتوں، تم جو آرام میں ہو، تھر تھراؤ۔ اے بے پرواہ مضطرب ہو، کپڑے اتار کر برہنہ ہو جاؤ، کمر پر ٹاٹ باندھو۔ وہ دل پذیر کھیتوں اور میوہ دار تاکوں کے لیے چھاتی پیٹیں گی۔ میرے لوگوں کی سرزمین میں کانٹے اور جھاڑیاں ہوں گی، بلکہ خوش وقت شہر کے تمام شادمان گھروں میں بھی، کیونکہ قصر خالی ہو جائے گا اور آباد شہر ترک کیا جائے گا۔ اوفل اور دید بانی کا برج ہمیشہ تک ماند بن کر گورخروں کی آرام گاہیں اور گلوں کی چراگاہیں ہوں گے۔ تا وقت کے عالم بالا سے ہم پر روح نازل نہ ہو، اور بیابان شاداب میدان نہ بنے، اور شاداب میدان جنگل نہ گنا جائے۔ تب بیابان میں عدل بسے گا، اور صداقت شاداب میدان میں رہا کرے گی، اور صداقت کا انجام صلح ہوگا، اور صداقت کا پھل ابدی آرام و اطمینان ہوگا۔
और मेरे लोग सलामती के मकानों में और बेखतर घरों में और आसूदगी और आसाइश के काशानों में रहेंगे। लेकिन जंगल की बर्बादी के वक्त औले पड़ेंगे और शहर बिल्कुल पस्त हो जाएगा। तुम खुश नसीब हो जो सब नहरों के आसपास बोते हो और बैलों और गधों को उधर ले जाते हो। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।